तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोस हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपके लिए पॉलिटिकल साइंस की एक और वीडियो लाया हूँ, तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। पॉलिटिकल साइंस फोर्थ ईयर का कोर्स हम शुरू कर रहे हैं, तो इस सिलसिले में सबसे अहम बात कि स्टडी हमेशा बिस्मिल्लाह और दुरूद पाक पढ़कर शुरू करें। 5 वक्त नमाज पढ़े, कामयाबी इसी में है। माँ बाप का अदब और इनका कहना ज़रूर माने। सोच हमेशा पकीज़ा और मुस्बत रखें। 5वीं बात, साथी का एहतराम करें। अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, जो साथी का एहतराम नहीं करता वो कभी कामयाब नहीं हो सकता। बीए के पेपर हल करने के हवाले से पॉलिटिकल साइंस या कोई भी पेपर हो, तो अहम बात ये है कि बीए की लेवल यूनिवर्सिटी लेवल पे होती है। बीए की डिग्री तो आप पेपर में अच्छा खासा लिखना होता है। कम अज कम 4 पेज होने चाहिए जो दोनों तरफ से लिखे हो। टोटल वो 8 सफ़े बन सकते हैं। कोई गपशप वगैरह ना लिखें, टॉपिक से हटकर भी ना लिखें, बिल्कुल टू दी पॉइंट लिखें। फिर भी किसी हवाले से पूछना चाहें तो नीचे मेरा नंबर लिखा हुआ है, आप मुझे कॉल मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं पॉलिटिकल साइंस की 4th ईयर की बुक स्टार्ट कर रहा हूँ। इसी सिलसिले में चलो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जो पहला चैप्टर है वो है बाब नंबर 1, बरतानिया का आइन। इंग्लिस्तान का आइन, इंग्लैंड का आइन, ये सारे एक ही बरतानिया के ही नाम है, ठीक है। तो इसमें जो है इंशाइया सवालात करेंगे। पहले सवाल नंबर 1 है, बरतानवी आइन दस्तूर के माखिज तफसील से लिखें। बरतानवी आइन कानून को कहते हैं जो उस मुल्क में चलता है। दस्तूर को भी कानून कहते हैं। माखिज का मतलब है निकलने की जगह। यहाँ सवाल समझना है कि बरतानिया का आइन जो है वो कहाँ से निकला है, वो कैसे बना है। तो जवाब हम में ये लिखेंगे कि बरतानवी आइन की नौइयत और इर्तिका। सबसे पहले हम आपको बरतानवी आइन की नौइयत और इर्तिका बताएंगे कि आइन की नौइयत क्या है, पहचानना कैसे जाता है, और इर्तिका क्या है, वो शुरू से कैसा था, फिर बाद में कैसा था, और इस वक्त कैसा है, और किस हालत में, इस अब तक की हालत में कैसे आया। तो इस सिलसिले में हम आपको बहुत सी बुनियादी बातें बताएंगे जो आपने ज़हन में मद्देनजर रखनी है ताकि आपको किसी किस्म का मसला ना हो। बरतानवी आइन अपनी नौइयत के एतबार से दुनिया के तमाम दसातीर का बानी कहलाता है और तमाम जो दसातीर हैं उनसे मुख्तलिफ और मुनफरिद है। इस वक्त दुनिया में कामयाब तरीन जो जमहूरी निज़ाम है वो बरतानिया में पाया जाता है। आइन दुनिया की हर रियासत को निज़ाम रखने और रियासत को बेहतर तरीके से चलाने का जरिया है। हर मुल्क या रियासत में तर्ज हुकूमत के एतबार से आइन तश्कील पाता है। अगर मुल्क में बादशाहत है तो आइन भी इसी तर्ज का होगा। मुल्क में अमरीयत है तो आइन भी इसी तरह का होगा। और अगर मुल्क में जमहूरी निज़ाम है तो आइन भी जमहूरी निज़ाम का ही होगा। तो इससे हम साबित करते हैं कि जिस तरह का मुल्क में आइन होगा उसी तरह का मुल्क में निज़ाम भी राइज होगा। तो आइन मुल्क के लिए एक अहम तरीन जुज़्व है। आइन के बगैर यही समझे कि मुल्क नहीं चल सकता। बरतानिया का जो आइन है वो दुनिया का कदीम तरीन है।
آئین ہے۔ یہاں ہم نے برطانیہ کے آئین کے بارے میں بتانا ہے۔ یہ آئین کسی پارلیمنٹ، قانون ساز ادارے یا افراد کے گروہ کا تشکیل کردہ آئین نہیں ہے، بلکہ یہ آئین ارتقائی عوامل کی پیداوار ہے۔ اس کو کسی آدمی نے نہیں لکھا یا کسی مفکر سیاستدان نے نہیں لکھا، بلکہ یہ مختلف قسم کے مراحل طے کر کے آئین بنا ہے، ٹھیک ہے۔ برطانوی معاشرے نے حالات کے بدلتے ہوئے تقاضے سے ہم آہنگ ہونے کے لیے اپنے آئینی ارتقاء میں ایک مسلسل اور نظم و ضبط قائم رکھا، اور پھر تسلسل سے ترقی کرتا ہوا آئین موجودہ صورت میں ہم تک پہنچا ہے، جس سے آئین میں پختگی اور نظم و ضبط واضح محسوس ہوتا ہے۔ حالانکہ برطانوی آئین کے ارتقاء کو دو انقلابی دور یعنی 1549 اور پھر 1660 کے انقلاب نے روکنے کی کوشش کی، لیکن رد عمل کے طور پر آئین نے بڑی تیزی سے ترقی کی ہے، ٹھیک ہے۔ برطانوی آئین دستور کے مسلسل ارتقاء کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ برطانوی قوم ایک ہی وقت میں دو متضاد یعنی ایک دوسری کی الٹ خصوصیات کی حامل قوم ہے۔ ایک طرف تو برطانوی قوم قدامت پسند ہے، یعنی وہ قوم میں رہنا، اپنے قوم پر غرور کرتے ہیں کہ میری قوم ہے، میری قوم ہے۔ دوسری طرف آزادی کے طرز معاشرت کے لیے ناگزیر ہے، یعنی دوسری طرف وہ آزادی بھی پسند کرتے ہیں کہ ہمارے لیے آزادی بھی ہونی چاہیے۔ تو انہی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے یہ اس عوام نے مختلف قسم کے قوانین رکھے جو بعد میں قوانین بن گئے۔ برطانیہ کے جو لوگ تھے، کچھ بادشاہی نظام تھا، تو شروع ہی سے بادشاہت کے جو اختیارات تھے وہ محدود رکھے گئے، تاکہ بادشاہ لوگوں کی جو آزادی ہے وہ سلب نہ کرے، اس سے لوگوں کو نقصان نہیں ہو۔ تو بعد میں جب حقوق کے نتیجے میں جنگ شروع ہو گئی، لوگوں کو حقوق نہیں ملتے تھے، تو 1215 میں ایک تھے مفکر بادشاہ، جان نام تھا ان کا، انہوں نے میگنا کارٹا ایک باقاعدہ مسودہ تیار کیا گیا تھا، اس پر انہوں نے دستخط کیے تھے۔ برطانوی عوام کو انہوں نے بنیادی حقوق کی ضمانت دی تھی۔ سوال کا سب سے مین جو حصہ ہے وہ یہ ہے کہ برطانوی دستور، اداروں، اصول و ضوابط اور عملی کوششوں کا مجموعہ ہے۔ یہ چارٹر، یہ عدالتی فیصلے، روائی قوانین، اس کے علاوہ رواجی قوانین، یہ کوئی بھی جو قوانین ہیں ان کی ایک ہی قانون سے مسلسل نہیں لیا گیا، بلکہ مختلف قسم کے جو قوانین ہیں ان کو ملا کے ان سے چیزیں لے کے ایک قانون بنا دیا جاتا تھا۔ اور بعض مفکرین کا خیال یہ ہے کہ برطانوی جو آئین ہے وہ سرے سے ہی موجود نہیں ہے۔ اگر کسی کو کہا جائے کہ برطانیہ کا آئین پیش کرو تو شاید وہ پیش نہ کرے، کیونکہ برطانیہ کے جو بہت زیادہ آئین ہے وہ تحریری شکل میں نہیں ہے، اس کا کچھ حصہ ضروری حصہ تحریری شکل ہے۔ تو پس ثابت ہوا کہ برطانوی آئین دنیا کے تمام دساتیر کا بانی آئین ہے۔ برطانوی پارلیمنٹ دنیا کی تمام پارلیمنٹوں کی ماں تصور کی جاتی ہے اپنی انہی تحریروں کی وجہ سے۔ اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ کوئی شخص یا ادارہ کسی کاپی یا کتاب کو پکڑ کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ تحریری آئین ہے، بلکہ یہ ہرگز نہیں کہہ سکتا۔ تو اس کے بعد ہم آئین کی تعریف کریں گے۔ آئین کی تعریف ہم یوں کر سکتے ہیں کہ یہ قوانین اور رسم و رواج کا ایسا مجموعہ ہے جو ریاست کے مختلف اداروں کی تشکیل و اختیارات کا تعین کرتا ہے، مختلف ریاستی اداروں کے آپس میں اور عام شہریوں سے تعلقات کی نوعیت کو بیان کرتا ہے۔ نیکسٹ ٹاپک ہمارے پاس اسی سوال کا جواب، ابھی مین جو سوال ہے اس کا جواب شروع ہوا ہے۔ وہ جو پہلے میں نے بتایا وہ لازمی لکھنا ہے، کیونکہ سوال کو شروع کرنے سے پہلے وہ لازمی لکھنا ہوتا ہے۔ برطانوی آئین کے ماخذ، برطانوی آئین کے دو بڑے ماخذ ہیں، ان کو دو گروہوں میں تقسیم کیا جاتا ہے جو درج ذیل ہیں۔ پہلا ہے دستوری قوانین اور دوسرا ہے
आईनी दस्तूरी रवायात, आईनी दस्तूरी रवायात। नंबर 1 पे है दस्तूरी कवानीन। सबसे पहले हम दस्तूरी कवानीन को भी वजाहत करेंगे। दोनों में फर्क सिर्फ ये है कि दस्तूरी कवानीन को मुल्क की अदालत नाफिज करने की जिम्मेदार है, जबकि दस्तूरी रवाजात को नाफिज करने की बरतानवी अदालत जिम्मेदार नहीं है। एक और फर्क ये भी है कि दस्तूरी कवानीन तहरीरी शक्ल में है, जबकि दस्तूरी रवाजात जो है वो गैर तहरीरी हैं। रवाजात वो उसे कहते हैं जो उस मुल्क में राइज हो चुके हों, जैसे शादी में यहाँ ढोल मारना, इस तरह की रवाजात है, ईद पे मेहंदी लगाना, तो ये इसी तरह को रवाजात कहते हैं। दस्तूरी कवानीन जो होते हैं वो रिटन होते हैं, लिखी हुई होते हैं। तो इसके भी 4 हिस्से हैं। पहला है तारीखी दस्तावेजात। तारीख कहते हैं कि हिस्ट्री, गुजरा हुआ वक्त, आने वाला वक्त और जो गुजरा वो सब तारीख में जो कुछ हो चुका होता है। दस्तावेजात कहते हैं कि सबूत वगैरह, उसकी जो पीछे हिस्ट्री होती है उसे दस्तावेजात का नाम दिया जाता है। पहला है तारीखी दस्तावेजात। तो तारीखी दस्तावेजात में वो अहम दस्तावेजात हैं जो बरतानवी आइन में अवाम और बादशाह के दरमियान पाए जाने वाले मुआहदे का जिक्र करती हैं। दरअसल ये तमाम सियासी मुआहदे बरतानिया में रूनुमा होने वाले इनकलाब और सियासी अबतरी का नतीजा है। 13वीं सदी के आगाज में जब अवाम और बादशाह के दरमियान अख्तियारात के इस्तेमाल पर चिपकलश हुई, तो इस वक्त बादशाह ने अवाम के मुतालबात को तस्लीम करने का फैसला किया और आइंदा से बादशाह कानून के मुताबिक हुकूमत करने का मजाज होगा, ना कि अपनी सवाबदीद अवाम पर ठोस देगा, यानी अपनी मर्जी मनवाएगा। इसके बाद एक बादशाह थे किंग जॉन। किंग जॉन ने 1215 में मैग्ना कार्टा आपको बताया गया है, मैग्ना कार्टा पर दस्तखत किए थे और अवाम को बताया था कि आपको मुकम्मल हकूक की जमानत दी थी। यानी इस तरह रफ्ता रफ्ता जो पुरानी तारीखी दस्तावेजात हैं, कोई मसला बनता तो वो बादशाह के पास जाते और बादशाह उस तरह का वो कानून बना देता। तो तारीखी दस्तावेजात में ये तमाम चीजें आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है पार्लिमानी कवानीन। पार्लिमानी कवानीन बरतानवी आइन का जो दूसरा बड़ा माखिज है जिससे कानून बनते हैं, वो पार्लिमानी कवानीन है। इन कवानीन ने भी बरतानवी आइन की तश्कील में बहुत ज्यादा मदद दी है। नेक्स्ट हेडिंग है हमारे पास अदालती फैसले। अदालती फैसले भी बरतानवी आइन का सबसे बड़ा माखिज है। अदलिया के जज साहबान वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ मुकादमात की जो समाअत करते थे, उनके जरिए अवाम के हकूक को तहफ़्फ़ुज़ देते थे, जिससे हुकूमत और अवाम के दरमियान ताल्लुक और हदूद का तयन होता था। बरतानवी अदालतें ना तो अवाम को हकूक की खिलाफ वर्जी करने देती हैं, कानून की खिलाफ वर्जी करने देती हैं, और ना ही हुकूमत को अवाम के हकूक सलब करने की इजाज़त देती हैं। बरतानवी अदालतें अवाम के हकूक अदालत को नहीं खाने देती और ना ही अदालत या हुकूमत की कोई चीज या कोई कानून की खिलाफ वर्जी अवाम कर सकती है। वहां बड़ा मजबूत निजाम है। तो अवाम के लिए मुख्तलिफ किस्म के फैसले किए जाते थे और उन्हीं फैसलों के नतीजे में रफ्ता रफ्ता कानून भी सामने वज़ा हो जाते थे, दस्तूर बन जाते थे। नेक्स्ट हेडिंग है हमारे पास आम कवानीन। आम कवानीन क्या होते हैं? जो आम तौर पर इस्तेमाल होते हैं। आम कवानीन वो कवानीन है जिनको अदालत की तौसीक हासिल है। मसलन चोरी करना जुर्म है, ये आम कानून है कि कोई भी शख्स चोरी नहीं कर सकता, तो ये इसको अदालत की तौसीक हासिल है। तौसीक मतलब कि उसे अदालत खुद मानती है कि ये गुनाह है, ये बुरा काम है, ये आप नहीं कर सकते। ये कवानीन गैर तहरीरी होने के बावजूद बरतानवी आइन का हिस्सा है। अहम तरीन माखिज हैं क्योंकि बरतानवी आइन का एक बड़ा हिस्सा रस्म व रवाज पर मबनी है। बादशाह मलका के तमाम सवाबदीदी इख्तियारात जो होते हैं अवाम कानून के तहत है, अवाम और कानून के तहत है।
عام قانون کے تحت ہی بادشاہ ملکہ ملک کے تمام اختیارات کا سرچشمہ ہے۔ ملک کی ہر عدالت عام قوانین کو بہت زیادہ اہمیت دیتی ہے۔ جو بادشاہ اور حکومت ہے وہ سارے عوام کی جو مرضی ہوتی ہے اس پر چلتے ہیں۔ آپ کو شروع میں بتائے تھے کہ دو بڑے ماخذ ہیں، پہلا میں بتا چکا ہوں، دوسرا ہے آئینی دستوری روایات۔ آئینی دستوری روایات یہ بہت اہمیت کا حامل ہے، تو اس کے تقریباً 6 پوائنٹ ہیں، آپ ان کو غور سے سنیے گا تاکہ آپ کو پیپر کی تیاری میں مسئلہ نہ ہو۔ تو سب سے پہلے آپ کو دستوری روایات کا بھی تو ہم بتائیں کہ دستوری روایات برطانوی آئین کا بہت بڑا ماخذ ہے۔ فلپ نارٹن ایک مفکر ہیں، وہ اپنی کتاب میں دستوری روایات کو اہمیت دیتے ہوئے ان الفاظ میں لکھتے ہیں کہ روایات آئین کی جمہوری مشینری میں تیل کی مانند ہے جو دستوری لوازمات اور سیاسی حقیقت کے درمیان خلا کو پر کرتے ہیں۔ جو حکومت کی مشینری چلانے میں اہم لوگ ہوتے ہیں اور جو قانون دستور مدد کرتے ہیں ان کو آئینی دستوری روایات کا نام دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو پہلی ہیڈنگ ہے پہ کہ پارلیمانی روایات، جو پارلیمانی نظام میں جو روایات ہیں وہ بھی بس آئینی دستوری روایات میں اہم ترین ہیں۔ تو اس کے علاوہ سیاسی روایات بھی ہیں، سیاسی روایات بھی قوانین کا بہت بڑا ماخذ ہیں۔ اس کے بعد ریاستی روایات ہیں، ریاستی روایات بھی برطانوی قانون کا بہت بڑا ماخذ ہیں۔ اس کے علاوہ ہنگامی روایات ہیں، ہنگامی حالات بن جاتے ہیں، برے حالات، مثلا سیلاب آ گیا، زلزلہ آ گیا، اس سلسلے میں جو فیصلے کیے جاتے ہیں وہ بھی مقامی ہنگامی روایات، وہ بھی آئین کا حصہ بن جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ حکومتی روایات ہے، حکومت میں بعض اوقات تبدیلیاں ہوتی ہیں، وقتاً فوقتاً بہت سے مسائل سے نپٹنے کے لیے مختلف قسم کے فیصلے کیے جاتے ہیں، تو حکومتی روایات بھی آئین کا ماخذ بن جاتے ہیں۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس ہے بین الاقوامی روایات، یعنی دو قوموں کے درمیان روایات، یعنی ایک ملک کے دوسرے ملک کے ساتھ جو بات چیت ہوتی ہے وہ بھی بین الاقوامی روایات کا حصہ بن جاتی ہے اور وہ آئین بن جاتا ہے۔ مثلا ایک روایت ہے کہ ایک ملک کا اگر شہری دوسرے ملک میں قید ہو جائے تو اسے مار نہیں سکتے، اسے زندہ واپس کرنا ہے، اسے قیدی پر کوئی ایسا تشدد نہیں کیا جا سکتا، تو یہ بھی بین الاقوامی قانون ہے۔ تو امید ہے آپ کو لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ میرے لیکچر میں کوئی آپ کو پریشانی نظر آتی ہے، کوئی مسئلہ نظر آتا ہے تو میرا نمبر آگے دیا ہوا ہے، آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں، اور کسی قسم کی پریشانی ہو تو آپ مجھے ضرور بتائیں تاکہ آنے والی ویڈیو کو بہتر کیا جا سکے۔ انتہائی اہم گزارش کہ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل فری میں سبسکرائب کر سکتے ہیں، ساتھ گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل جائے۔ اپنی قیمتی رائے کمنٹ، SMS یا کال کر کے بھی دے سکتے ہیں۔ شکریہ۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب و کامران فرمائے اور دین و دنیا میں ترقی عطا فرمائے۔